नात खानों को पैसे लेना जायज़ नहीं है, ये जो मतलब है कि उजरत अगर ले तो नाजायज़ है। ये तो इस पर तो मैंने एक रिसाला भी अल्हम्दुलिल्लाह लिखा और कब का बरसों पहले छप भी गया। मैं तो आप लोगों के यहाँ आता था, कभी मैंने पैसे तो लिए नहीं है। ये कोई भी नहीं बोल सकता कि हमारे यहाँ आया था तो उसने बोला इतने पैसे दो। अल्हम्दुलिल्लाह मैं लेता भी नहीं हूँ बयान के पैसे, पसंद भी नहीं करता। ताहम ये कि एक दौर था कि इमामत और तदरीस, जो कुरान पढ़ाते हैं, इल्म दीन पढ़ाते हैं, ये मुअज्जिन की उजरत, ये सब हराम, यानी इसको बोलते असल मजहब पर ये सब हराम है। फिर बाद में यही वाज की उजरत भी हराम थी। फिर बाद में जब लोगों में सुस्ती आई, पहले लोग भी बगैर मांगे बगैर बोले खिदमत करते थे उलमा की, तो यूं जरूरत नहीं पड़ती थी, गुजारा हो जाता। बाद में लोग इस तरफ से कुछ सुस्त हुए देने के मामले में। अब उलमा अरे खाएंगे तो सही ना, बच्चों को भी खिलाएंगे, ये कारोबार की तरफ मुतवज्जे हुए। तो यूं वाजो नसीहत की मसनत जो थी ये वीरान होने लगी। अब मुसलमानों को नेकी की दावत कौन देगा और इनको अकायद कौन बताएगा, कुरान कौन सिखाएगा। मुसल्ला भी पहले फ्री पढ़ाते थे इमाम, अब वो 5 टाइम नमाज कौन पढ़ाएगा। पहले लोग खिदमत कर देते थे, अब नहीं करते। इमाम खाएगा क्या हवा? हम माल खाए और इमाम कभी हलवा खाए तो बोले मौलाना हलवा खाता है। अरे भाई तू कितने हलवे और जलवे करता है, अपने को देखना, मौलाना का दिल नहीं है। खैर, तो ये अपने इसलिए वो फिर बाद में मुतअखिरीन कहलाते हैं। मुतकद्दिमीन के नजदीक तो नाजायज वाज की उजरत थी। अब जो बाद के उलमा तशरीफ लाए तो उन्होंने मतलब जैसे फ़क़ीह अबुल लैथ समरकंदी रहमतुल्लाह अलैह का आलाज़त ने भी हवाला दिया, ये भी पहले नाजायज बोलते थे, फिर इन्होंने वो रुजू किया कि इन्हें फिर क्या कि अब ये जायज मैं कहता हूँ। तो इस तरह मतलब ये कि ये वाज की उजरत जायज है, लेकिन चूंकि पहले भी ये मना तो थी तो बचना बेहतर है। अच्छा, अब जहाँ उजरत होती है तो वहाँ तय करके लेना होता है। उजरत का ये भी मसला है कि जो देना हो दे देना, जो लेना हो ले लेना। जहाँ के अंडरस्टूड है कि मिलेगा तो सही, तो फिर वाजिब तर्क हुआ कि वाजिब है कि तय कर ले जब उजरत। अच्छा, अब मौलाना मांगे तो फंसे, ना मांगे तो दे नहीं कोई, अब करे क्या। अब मैं जैसे कि मैंने बहुत सारे निकाह पढ़ाए, दावत इस्लामी वाले शुरू में हर फर्द चाहता था कि मैं उसका निकाह पढ़ाऊं। मैं इसकी महफिल नात भी अल्हम्दुलिल्लाह हमने ज़हन दिया इस्लामी भाइयों को। पहले फंक्शन होते थे, ढोल बजते थे, समझे, तो हमने फिर यार इसके बदले नात ख्वानी करो। हर जगह महफिल में अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन मैं जाता था, वली में भी शरीक होता था। अब ये कि निकाह मुझे पता नहीं मैंने कितने निकाह पढ़ाए, कितने जनाजे पढ़ाए, कभी भी निकाह पढ़ाने के मैंने पैसे नहीं लिए, ठीक है ना। अल्हम्दुलिल्लाह ना मांग कर लिए ना किसी ने पेश किए। मुझे याद नहीं किसी ने पेश किया हो। कभी मांगता नहीं है तो चलो बेचारे को दे दो, ये रिक्शे में आया है, टैक्सी में आया है, बस में लद के आया है, यार इसको पैसे तो लगे होंगे ना। ये भी आजमाइश है कि मैं टैक्सी तक में गया हूँ, लेकिन दूल्हा ना दूल्हे के घर वालों ने कहा मुफ्त तो पड़ा, इसको पूछो सी टैक्सी का किराया लेगा कि नहीं लेगा। मैं ना लूं भले, लेकिन पूछे तो मुझे अच्छा तो लगे ना कि चलो बेचारों ने कुछ तो मेरा ख्याल किया। तो फिर मौलानाओं के साथ ये असर करते हैं हम लोग। वो हमारी गुजराती में कहावत है, बोले तेना बोर बेचाए। जो बोलता है उसके पैर बिकते हैं। अब जो मांगता है तो उसको बुरा भला कहते हैं, नहीं मांगता उसको किराया भी नहीं देते। मैं पैदल चल कर आना जाना किया मैंने बयान के लिए, वो लंबे आने का चंद माइल के सफर। तो अल्हम्दुलिल्लाह मैं खुदा ना खास्ता शिकवा नहीं कर रहा, मैं अपनी बिरादरी की साइड ले रहा हूँ। अब मैं तो दुनिया से जरा, अब मैं कितना रहूंगा, मेरी तो 70+ एज है, लेकिन मेरी बिरादरी तो अपनी है। आपकी बिरादरी आपको अजीज होगी। ये उलमा, अइम्मा किराम, मुअज्जिनीन, ये मौलाना तबका जो, ये मेरी बिरादरी है। तो मैं इनकी साइड तो लूंगा ना, क्या जायज तरीके पर बेचारों की खिदमत तो करो। ये खाएंगे क्या, बच्चों को क्या देंगे, लिबास क्या पहनाएंगे। ये आम तौर पर मैं सही बोलता हूँ कि ये तबका जो उलमा का, इमामों का, ये या तो मुतवस्सित न दरमियाना होता है या गरीब होता है। इनमें मालदार तो शायद ही कोई मिलेगा जिसकी बहुत अच्छी आवाज हो और धूम धड़के का उसका बयान हो और लोग अश कर उठते हों, और वो लेता हो 40,000 50,000। वो अब तो सुना वो 40,000 तो कम है, 1.5 लाख की आवाज तो बहुत पहले सुन चुका हूं मैं, समझे।
تو اس سے کم ہوں گے. لیکن کورونا نے ان کا بھی بازار ٹھنڈا کر دیا. کون بلائے گا؟ اب کیا کھاتے ہوں گے بیچارے؟ اچھا پھر یہ روز واز نہیں ہوتے، ان کا بھی علماء کا بھی بیان کا جو اس طرح جلسوں میں خطاب فرماتے ہیں، ان کا سیزن ہوتا ہے. اعلی حضرت کے عرس پہ لوگ بلاتے ہوں گے. اچھا پھر اپنے 12ویں شریف فل سیزن، ان کا نعت خوان ہوگا. نعت خوان بھی آپ کو جواب نہیں دے گا. کنوارا جو نعت خوان ہوگا وہ شادی بھی نہیں کرے گا. جو مطلب ہے کہ بہت شوقین ہوگا یا خدا نہ خواستہ پیسے لیتا ہوگا. نعت خوانوں کو پیسے لینا جائز نہیں ہے. یہ جو مطلب ہے کہ اجرت اگر لے تو ناجائز ہے. یہ تو اس پر تو میں نے ایک رسالہ بھی الحمدللہ لکھا اور کب کا برسوں پہلے چھپ بھی گیا. کہ نعت خوان کو اگر پیسے نہیں بھی وہ نہیں پڑھے گا تو کوئی اسلام کا نقشہ نہیں بگڑے گا. اور فی سبیل اللہ نعت پڑھنے والے ایک سے ایک پڑھتے ہی ہیں. تو کچھ نعت خوان ہوتے ہیں جو پیسے لیتے ہیں، سب نہیں لیتے، کچھ لیتے ہیں. تو اس کی اگر یہ بطور اجرت یا طے کرے یا انڈرسٹوڈ ہے تو یہ اجرت ہی ہے. اور ویسے اگر طے نہیں ہے نہ انڈرسٹوڈ ہے اور اٹھا کر کوئی لاکھ روپے دے دے نعت خوان کو، وہ جائز ہے، اس میں کوئی حرج نہیں. یا وقت کی اجرت طے کرتا ہے، ٹائم کی، کہ 2 گھنٹے کے اتنے لوں گا، 2 گھنٹے آ جاؤں گا، جو بھی کام لینا ہے نہیں لینا میں آپ کے وقت بیٹھ جاؤں 2 گھنٹے میرے. یہ وقت کی اجرت جائز، آپ اس میں نعتیں پڑھا لوں. یہ ایک ہیلا ہے اس کا نعت خوان کا. تو بہرحال یہ کہ علماء کا اجرت لینا دینا یہ سب جائز ہے، ٹھیک ہے نا. لیکن معیوب اب بھی ہے، ورنہ آپ مائک پکڑ کے کھڑے نہ ہوتے. آپ ایک نہیں ہیں. میں زمانے سے جب دعوت اسلامی نہیں تھی تب سے فلاں اتنے لیتا ہے، بلاتے اسی کو، واز اسی کا کرواتے ہیں، مزے اور نعرے اسی میں لگنے. ایک برا بھلا بھی اسی کو بولتے تھے کہ پیسے بہت لیتا ہے، یہ کرتا ہے وہ کرتا ہے، بغیر کار کے نہیں آئے گا تو فلاں کرے گا. کار کا اپنی کار ہے تو پیٹرول مانگتا ہے. ارے بھائی کیا کرے گا یار، پانی ڈالے گا اس میں. اب تم بولو اب یہ رہتا ہے کھارا در میں، تم بولو کہ مطلب ہے کہ نوری آباد میں تو یہ کار میں آئے گا تو 1500 کا تو بیچارے کا آنے جانے پیٹرول جل جائے گا. یہ کیا کرے؟ اور آپ اگر یہ بولتا نہیں ہے تو آپ پانی بھی نہیں پلاتے، اس کا کیا علاج؟ تو اس لیے بہرحال اجرت جائز ہے. البتہ میں مطلب ہے کہ یہی بہتر سمجھتا ہوں کہ علماء حضرات اگر اپنا ان کا کوئی ہے آمدنی کا ذریعہ اور اگر ضرورت نہیں ہے تو پھر نہ لیں، تو ان کے لیے بھی بہتر ہے، امت کے لیے بھی بہتر ہے کہ لوگ پھر ان سے کتراتے ہیں، برا بھلا بولتے ہیں، دین سے دوری کا سبب بنتا ہے. البتہ کوئی اگر لیتا ہے جائز طریقے پر، اس کو جو برا بھلا کہے گا تو خود گناہ گار ہوگا. کہ جب شریعت اس کو برا نہیں کہتی، میں اور آپ کیوں برا کہیں؟